NA128 लवरलैंड सोसाइटी के सदर बाबर सुल्तान बट की रिहाइश गाह पर इलेक्शन के हवाले से पुरवकार तकरीब का इनेकाद किया गया, जिसमें MNA की सीट पर ओन चौधरी और MPA की सीट के लिए राना एहसन शराफत बाबर सुल्तान बट के घर तशरीफ लाए, जहां साबका MPA माजिद चौधरी, UC 81 के चेयरमैन अमीर गुज्जर, वाइस चेयरमैन गुलाम मुस्तफा, यूथ काउंसिलर नुमान बाबर बट, चाचा टीपू गुआल मंडी वाले, नईम अमीर ग्रुप के सरपरस्त आला ख्वाजा वसीम गुलशन, नून लीग के अहम कारकुन मसूद लियाकत के अलावा लोगों की कसीर तादाद ने शिरकत की और 8 फरवरी को होने वाले इंतखाबात के हवाले से बात की, जिस पर ओन चौधरी ने कामयाब होने पर इलाके के मसाइल के हल की यकीन दहानी करवाई। यहाँ से नाज़िम का मैंने इलेक्शन में हिस्सा लिया था। मलिक अब्दुल रहमान साहब को मैंने 1000 वोटों से यूसी का इलेक्शन से डिफीट दी और उसमें बाबर भट्ट साहब और ये लवर जैन का भी बहुत बड़ा हाथ। के सामने मैं दावत देता हूँ इंशाल्लाह MNA ओन चौधरी साहब। काबिल एहतराम माजिद चौधरी साहब बड़े भाई भी हैं, हमारे सीनियर भी हैं, जनाब बाबर भट्ट साहब, एहसन शराफत साहब, अमीर गुज्जर साहब, भाई और मेरे भाई जज्जी गुज्जर साहब का मैं नाम नहीं ले सका, उनको भी मेरा सलाम। नवाज शरीफ साहब इंशाल्लाह पाकिस्तान के वज़ीर-ए-आज़म बनेंगे और पाकिस्तान तरक्की भी करेगा, पाकिस्तान में खुशहाली भी आएगी, पाकिस्तान के बच्चों के मुस्तकबिल में अच्छा फैसला होगा, पाकिस्तान की तालीम अच्छी होगी, सेहत अच्छी होगी पाकिस्तान की। जिस स्ट्रीट का नाम ही नगर लाइन होगा तो वहाँ से मेरे ख्याल प्यार आ जाएगा। हम शुक्रिया अदा करते हैं MNA साहब और MPA साहब का और इंशाल्लाह ये जरूर जीतेंगे। इलेक्शन जब आएंगे तो इंशाल्लाह इनको और माजिद चौधरी का भी बहुत शुक्रिया कि उन्होंने अपना टाइम निकाल के यहाँ पर आए हैं। तो वैसे हमें वो टाइम देते रहते हैं और आप सब लवरलैंड सोसाइटी के जितने मेरे भाई आए हैं इनका शुक्रिया जो उन्होंने टाइम जज भाई ने बहुत प्यारा इंतजाम किया है। उन्होंने बताया वाकई मेरा भाई है, उधर पप्पू भाई है मलांग वाले, उन्होंने बहुत अच्छा इंतजाम किया है। मैं सब भाइयों का शुक्रिया अदा करता हूँ, उनका भाई है जितने भी मेरे भाई आए हैं उनका शुक्रिया। टीपू भाई साहब अपना टाइम निकाल के पार्लियामेंट से आए हैं, वसीम भट्ट साहब इतनी दूर से आए हैं, अमीर गुज्जर मेरे भाई हैं, इनकी वजह से सारा ये महफिल एक तस्वीर में भाई हो गया, अमीर भाई हो गया, ये सारे एक ही तस्वीर के दाने हैं और माशाल्लाह इंशाल्लाह हम इस तरह मिलकर चलेंगे क्योंकि हमने काम करने हैं अपने मोहल्ले के, इनके काम करने हैं, अपना हमारा कोई मुफाद नहीं है और इंशाल्लाह आपको और लोग अपना शेर को 8 तारीख को मोहर लगानी है और दोनों भाइयों को जिताना है। हमारे MNA साहब मलिक वही साहब, वहीद आलम साहब, हमारे चेयरमैन साहब, हमारे वाइस चेयरमैन ने आप लोगों के साथ कोऑपरेशन किया और फिर यहाँ पे ट्रांसफार्मर्स के मसले भी हल हुए या सीवरेज के मसले भी हल हुए। वही है हम सबकी, जिसका आप सब साथियों को पता है कि हमने 2018 में जो तमीर और तरक्की का सिलसिला रुका था हमने इंशाल्लाह वो दोबारा शुरू करना है और जिस तरह पाकिस्तान को इस वक्त मियां नवाज शरीफ की जरूरत है, हमें अपने हलके के लिए और अपनी आवाज को ईवानों में पहुंचाने के लिए राना एहसन शराफत और ओन चौधरी की जरूरत है। NA128 बाबर बट की रिहाइश गाह पर मौजूद हूँ, जहाँ नून लीग की अहम शख्सियात ने शिरकत की। इस हवाले से हम बात करेंगे बाबर भट्ट साहब से। अस्सलाम वालेकुम भट्ट साहब। जी वालेकुम। अच्छा भट्ट साहब, ओन चौधरी साहब आए, मलिक शराफत साहब आए, इस हवाले से आपने कारम मीटिंग का एहतमाम किया और ये जलसे की शक्ल इख्तियार कर गया और लोगों की मोहब्बत, यहाँ लवर स्ट्रीट के लोग आए, उन्होंने मोहब्बत का इजहार किया, इस हवाले से क्या कहेंगे आप? हम तो शुरू से सबको पता है कि नून लीग से हैं, उनकी मेहरबानी लवरलैंड वाले सोसाइटी वालों के दोस्तों की जो सबों ने शिरकत करके हमारे साथ का देने का शुक्रिया, जो उन्होंने नवाज शरीफ को वोट देना है क्योंकि वो नवाज शरीफ के आदमी हैं, इसलिए सारे सुबह सुबह उठ के हैं, वरना ये सोसाइटी ऐसे हैं कि 1 बजे 2 बजे से पहले उठते नहीं हैं।
ان کی مہربانی ہے, وہ 11 بجے اٹھ کے آ گئے ہیں, ان کی محبت ہے. باقی اللہ تعالیٰ عزت سب کو دینے والا ہے. ہمیں اتنی امید ہے کہ میاں نواز شریف صاحب اس دفعہ انشاءاللہ کچھ کریں گے ہمارے ملک کے لیے. بابر بٹ صاحب انشاءاللہ, بابر بٹ صاحب زندہ باد, بابر بٹ صاحب زندہ باد, میاں نواز شریف زندہ باد. میاں شہباز شریف زندہ باد. ہم نے اون چودھری کو جتانا ہے کیونکہ میاں نواز شریف نے کہا ہے کہ یہ میرا سپاہی ہے تو اس کو آپ نے جتانا ہے. اس لیے ہم نے انشاءاللہ اون چودھری کو MNA اور MP ہمارے رانا شرافت صاحب, احسن شرافت صاحب دونوں کو انشاءاللہ, اور ہمیں پوری امید ہے کہ دونوں جیتیں گے اور ملک کے لیے انشاءاللہ کام کریں گے اور ہماری سوسائٹی کے لیے بھی کام کریں گے. جناب یہ جڑا علاقہ ہے بابر بٹ صاحب دا محبتاں دا بھریا علاقہ ہے, لول لین ہے. تو انشاءاللہ تعالی اتنے جتنا بھی ووٹ ہے نا نواز شریف دا ووٹ ہے. اج جس طرح کارن میٹنگ ہوئی ہے, رانا شرافت صاحب آئے, اون چودھری صاحب آئے نے, انشاءاللہ تعالی اسی نواز شریف نو مور لاواں گے اور اے سارا جڑا علاقہ ہے اور نون دا اور بھرپور قیادت جڑی ہے نا نون دی ہے جڑی اس ملک نو اگے لے کے جائے گی. اور جننے مسئلے مسائل نے وہ انشاءاللہ تعالی اسی امید کرنے ہیں کہ یہ نون جڑی ہے نا یہ حل کرے گی. تے جڑا انہاں نے اہتمام کیتا بابر بٹ صاحب نے کھان دا وہ بھی بڑا محبت والا سی جی. تو اس انہاں اللہ میاں اس طرح ہی آباد رکھے اور سانو کھواندے رہن. السلام علیکم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں اس کو الیکشن کو اس طرح دیکھتا ہوں کیونکہ پاکستان کی بہت ضرورت ہے اس ٹائم الیکشن کے, کیونکہ ہمارے جو معاشی حالات ہیں وہ اسٹیبل نہیں ہیں. الیکشن ہوں گے تو وہ اسٹیبل ہوں گے. اور دوسری بات یہ ہے کہ جو اس لاہور میں زور سٹارٹ سے ہی نون لیگ کا ہے اور اس دفعہ بھی نون لیگ کا ہی زور دیکھ رہے ہیں, کیونکہ آپ کراچی, پشاور, کوئٹہ کسی شہر میں بھی چلے جائیں, مگر سب سے زیادہ جو ترقیاتی کام ہوا ہے وہ لاہور میں ہوا ہے اور نون لیگ کے دور میں ہوا ہے. تو نون لیگ جو ہے لاہور کی ضرورت ہے. اور ایز اے تاجر, کیونکہ جو نون لیگ کا میاں صاحب ہیں, میاں صاحب کے ساتھ تعلقات جو تاجروں کے وہ بہت ہمیشہ ہموار رہے ہیں اور انہوں نے ہمیشہ تاجروں کی سپورٹ کی ہے, کیونکہ جو بیک بون ہے لاہور کی اکانومی کی وہ تاجر برادری ہے. تو ہم پریفر ہمیشہ نون لیگ کو کرتے ہیں اور اسی وجہ سے جو ہے ہمارے کام بھی ہوتے ہیں تاجروں کے. اور پھر اب آج جس طرح یہ 128 ہے اور 170 PP ہے, وہ آ جائے تھے. بابر بٹ صاحب نے ان کا ناشتہ کے لیے ناشتے کا اہتمام کیا ہوا تھا اور بڑا زبردست, یعنی کہ ایک کارنر میٹنگ تھی ماشاءاللہ, مگر تقریباً ایک جلسہ بن گیا تھا, کیونکہ بابر بٹ صاحب یہاں کے لیبر لین کے صدر بھی ہیں اور یہاں پہ آگے پیچھے کافی آبادی ہے. اور بابر بٹ صاحب 2005 سے نون لیگ کے ساتھ یہاں پہ کام کر رہے ہیں, یا صادق صاحب کے بھی حلقے میں کام کرتے رہے ہیں. تو یہاں کے جو معاملات ہیں لورز لین کے وہ بابر بٹ صاحب ہی آگے پیش ہو کے حل کرواتے ہیں. تو ہمیں امید ہے انشاءاللہ تعالیٰ کہ اس UC سے نون لیگ شہر کو اور عقاب کو جو ہے نا کافی اچھی طریقے سے ون ہوگی. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. ہمیشہ کی طرح انشاءاللہ نون لیگ ہی جیتے گی اور اسی کو ہم سپورٹ کریں گے. اور جیسا کہ آپ نے دیکھا 8 فروری کے لیے یہاں پہ میٹنگ منعقد کی گئی ہے. تو یہ میٹنگ ایک جلسے کی صورت میں ہوئی آج, اور میں اس چیز کے جو ہے نا خراج تحسین بابر بٹ صاحب کو کروں گا جنہوں نے اس میٹنگ میں اپنی جان شان ڈال دی. اس میں کھانے کا بھرپور انتظام کیا گیا اور پورے محلے والوں نے شرکت کی ہے. ہر کسی نے بڑھ چڑھ کے حصہ لیا اس محفل میں. اور انشاءاللہ تعالیٰ میں یہی کہوں گا MNA اون چودھری صاحب اور MPA رانا شرافت صاحب کو ہم ان کے ساتھ شانہ بشانہ کھڑے ہیں اور انشاءاللہ تعالیٰ 8 فروری کو وہ جیتیں گے انشاءاللہ تعالیٰ. 8 فروری کو ہونے والا الیکشن بتائے گا کون جیتا کون ہارا, مگر لور لینڈ کے صدر بابر سلطان بٹ اور لوگوں کی بڑی تعداد نے یہ ثابت کر دیا کہ جیت اون چودھری اور رانا احسن شرافت کی ہوگی. کیمرہ مین نظیم کے ساتھ فاروق پاشا, نیوز سٹی لاہور.